IMF ने बिजली मजीद महंगी कर दी। टैक्सों में इजाफे समेत 4 शराइत वफाकी हुकूमत के सामने रख दी गई हैं। ज़राए के मुताबिक मुतालिबात तस्लीम ना होने पर IMF ने पाकिस्तान के लिए अपना प्रोग्राम खत्म करने की धमकी दे दी है। स्टेट बैंक को मुकम्मल खुद मुख्तारी दी जाए और रेवेन्यू में इजाफे की पॉलिसी का फौरी नफाज किया जाए। उधर मुशीर ख़जाना अब्दुल हफीज़ शेख ने भी धमकी दी है कि IMF का प्रोग्राम पूरा ना हुआ तो वो भी ओहदा छोड़ देंगे। उधर अरकान असम्बली की अक्सरियत ने IMF के मुतालिबात पर सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। कहा है कि IMF के मुतालबात मान लिए तो हुकूमत की मकबूलियत कम हो जाएगी। अजहर जतोई हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करेंगे। अजहर, कहिएगा क्या कुछ मुतालबात हैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो बता रही है IMF के थ्रू? जी, IMF के 6 अरब डॉलर के कर्जा प्रोग्राम की 45 करोड़ रुपए 45 करोड़ डॉलर की तीसरी किस्त की मंजूरी का जायजा इजलास अगले माह मुतवक्किल है। इस सिलसिले में IMF ने 4 शराइत जो है ना वो पेश किए हैं हुकूमत को और उनको कहा है कि इस जायजा इजलास से पहले इन मुतालबात पर अमल दरामद किया जाए। इस सिलसिले में फौरी तौर पर बिजली की कीमत में इजाफा और उस पर जो सब्सिडी है वो ख़त्म करने का मुतालबा किया गया है। रेवेन्यू में इजाफा का कहा गया है। स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी और नेफ्ट एक्ट में तरमीम का कहा गया है। दूसरी तरफ हुकूमत ने कोरोना से तबाह हाल आवाम को रिलीफ देने के लिए एक सब्सिडी प्रोग्राम बनाया गया है। अगर IMF के ये मुतालबात तस्लीम कर लिए जाते हैं तो फिर जो आवाम को रिलीफ देने का हुकूमती प्लान है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। जी ठीक है, आप हमारे साथ ही रहिएगा। देखने वालों को एक बार फिर बता दें कि IMF ने बिजली मज़ीद महंगी करने का ये मुतालबा किया है। 4 शराइत हैं जो कि रखी हैं, जिसमें एक बात ये भी है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ये ख़ुद मुख्तारी पे बात की जाए। फ़ारूक सलीम हमारे साथ माहिर माशियात मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। फ़ारूक साहब, कहिएगा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की ख़ुद मुख्तारी की बात हो रही है, साथ साथ ये बातें भी हो रही हैं कि 4 शराइत इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड की जानिब से दी जा रही हैं, तो इस सब के दौरान कैसे मुमकिन है आवाम को रिलीफ देना? IMF का पैकेज पिछले कुछ 6 महीने से सस्पेंडेड पड़ा है, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। अब ये नए मुतालबात जो है हमारे सामने आए हैं। हमारी हुकूमत ने वादा ये किया था कि जो सर्कुलर डेट है हमारे बिजली के सेक्टर के अंदर वो दिसंबर 2020 में ख़त्म हो जाएगा। उसकी बजाय वो बढ़ता चला जा रहा है। अगस्त 2018 में जब PTI की हुकूमत आई थी, उस वक्त हमें पावर डिवीजन ने बताया था कि सर्कुलर डेट जो कर्जा है वो तकरीबन 1200 अरब का है और अब वो तकरीबन डबल हो गया है। 2400 अरब की एक अमाउंट बताई जा रही है। तो हमने जो वादा किया था IMF से वो हम पूरा नहीं कर पाए। IMF ये चाहती है कि जो बिजली के सेक्टर के अंदर इजाफी कर्जाजात इकट्ठे हो रहे हैं वो बिजली के रेवेन्यू के अंदर से ही निकाले जाएं। ये उस वक्त तक मुमकिन नहीं हो पाएगा जब तक पाकिस्तान जो है जो चोरी हो रही है 20 से 25% मुख्तलिफ इलाकों में उसको रोक नहीं पा रही, जब तक जो महंगी बिजली IPP से खरीदी जा रही है उसके रेट नीचे नहीं लाए जाते। और तीसरी चीज ये है जब तक जितनी बिलिंग हो रही है उसमें से तकरीबन 10 से 11% जो है वो बिल हम वसूल नहीं कर पाते। तो ये 3 बड़े अखराजात हैं, ये जब तक पूरे नहीं कर पाएंगे बिजली का शोबा खसारे में रहेगा। सही। फ़ारूक सलीम साहब साथ ही रहिएगा। शाहिद हसन सिद्दीकी माहिर मईशत, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। सिद्दीकी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सिद्दीकी साहब, पहले हमारी आवाम को ये बताया जाता रहा कि आलमी मालियाती इदारों से हमें कर्ज मिल रहा है आवाम को रिलीफ देने के लिए, लेकिन अब उसी एक मालियाती इदारे की जानिब से ये कहा जाता है कि आवाम पे बोझ बढ़ा दिया जाए। वजह कुछ समझ नहीं आती। देखिए, ये तो बिल्कुल वाज़ेह है कि कोई खुशफहमी किसी को नहीं होनी चाहिए कि IMF का प्रोग्राम जब शुरू हुआ था, आपको पता है मई में, तो उस वक्त अफरातज़र हमारा जो औसत था उस साल का 7.3 था और आपको इल्म है कि जनवरी में ये 14.6 हो गया था और फरवरी में फिर थोड़ा सा कम होकर 12.4। इतना ज्यादा जब महंगाई बढ़ जाएगी IMF की वो शराइत और जिस तरीके से हम उनकी शराइत पर अमल दरामद करते हैं तो वो तो पाकिस्तान की मईशत के लिए और पाकिस्तान के अवाम के लिए तबाही का नुस्खा है। मगर जो अहम बात मैं आपको बताने वाला हूँ कि जिस वक्त ये शराइत हम मंजूर कर रहे थे उसमें हफीज शेख साहब रिप्रेजेंट कर रहे थे और ये बाकर रजा साहब कुछ अर्से पहले तक ये दोनों पाकिस्तान में नहीं थे। तो जब ये शराइत की बात चल रही थी तो सेक्रेटरी फाइनेंस जो हुकूमत पाकिस्तान के थे उन्होंने कहा कि जी ये शराइत तो हम मंजूर नहीं कर सकते। तो उनको कहा आप खामोश रहें और रिकॉर्ड पर है कि वो फिर बाहर आ गए, उन्होंने मुज़ाकरात में शिरकत नहीं की। तो मसला ये था कि जो शराइत हमने मंजूर की थी वो काबिल अमल नहीं थी और उसके नतीजे में बेतहाशा महंगाई बढ़नी थी और बेतहाशा जो हमारी शरह नमो सुस्त होनी थी
وہ چیز سامنے آ گئی. اب IMF نے تو ظاہر ہے کہ انہوں نے ہماری قسط روک لی اور 5 مہینے سے ہماری قسط رکی ہوئی ہے. فروری کے بعد سے انہوں نے ہمارے ساتھ معاملہ عملاً معطل کیا ہوا ہے. اب وہ اپنی شرائط پر اصرار کر رہے ہیں اور ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، کیونکہ اس دوران میں حکومت نے کوئی کوشش نہیں کی کہ ٹیکسوں کی چوری روکی جائے یا بجلی کے جو نقصانات ہیں وہ روکے جائیں. وہی سب کچھ ہوتا رہا. اب صورتحال ایسی آ گئی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم یہ کر سکتے ہیں حکومت کہ ان کو یہ کہیں جناب کہ ہم نرخ بڑھانے کے لیے تیار ہیں، مگر آپ کو تھوڑا سا مرحلہ وار ہمیں موقع دے دیں، ایک دم نہ کریں تاکہ عوام پر پڑ جائے. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے اب ہم یہ شرائط مانیں گے اور عوام کے لیے مشکلات آئیں گی. اچھا شاہد صاحب یہ کہہ دیجیے گا پھر اس سب کا سلیوشن کیا ہے؟ جب بھی انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کی جانب سے کوئی نیا پروگرام دیا جاتا ہے تو یقیناً اس سب کا کوئی نہ کوئی ٹائم فریم ضرور ہوتا ہے. اس ٹائم فریم کے اندر رہتے رہتے پاکستان کو نہ صرف وہ قرضے بھی واپس کرنے ہوتے ہیں بلکہ اپنی اکانومی کو بھی اسٹیبل کرنا ہوتا ہے. تو یہ کب تک عذر دیتی رہے گی گورنمنٹ کے؟ جب ٹائم فریم مکمل ہونے والا ہوتا ہے تو پھر دوبارہ سے تاریخ پہ تاریخ مانگی جاتی ہے، وقت مانگا جاتا ہے اور عذر پیش کیے جاتے ہیں. تو پھر IMF تو آزاد ہے شرائط پہ شرائط لگاتا جائے. دیکھیے آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھا دیا. میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ 1988 سے اب تک جو ہے یہی تماشا پاکستان میں ہو رہا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ جتنے بھی پروگرام کیے ہیں 12 سال وہ 32 سال وہاں ہم ہر پروگرام میں یہی تماشا ہمارے ساتھ ہوا ہے. اب لیکن آپ نے ایک اہم نقطہ اٹھا دیا کہ حل کیا ہے. IMF تو وہی کرے گا جو کر رہا ہے، یہ تو میں آپ کو بتا دوں. وہ کبھی بھی پاکستان کے مفاد میں نہیں کرے گا. لیکن ہمارے پاس حل جو ہے نا صرف ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب اور تحریک انصاف نے انتخابات سے کچھ پہلے جو وعدے کیے تھے قوم سے اس پر عمل درآمد کر لیں. تو میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں اسٹیمپ پیپر پر کہ ہم IMF کی شرائط کو منع کر کے ان سے کہہ سکتے ہیں جناب ہمیں آپ کی قسط نہیں چاہیے. انہوں نے جو کچھ کہا تھا آپ کے پروگرام میں ہمیں ڈسکس ہوتا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایک 10 نکاتی حکمت عملی تھی جس میں یہ کہا گیا کہ وفاق اور صوبے ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائیں گے. تو جب آپ آمدنی پہ ٹیکس لگائیں گے تو پھر آپ کو بجلی، پیٹرول اور گیس کے نرخ بڑھانے کی ضرورت نہیں ہوگی بلکہ کم ہوں گے. آپ پیٹرولیم لیوی نہیں لگائیں گے، آپ GST کم کر دیں گے. لیکن چونکہ وہ انکم ٹیکس لگانے کے لیے تیار نہیں ہیں ان کی اپنی پارٹی کے وزراء اور ان کی اپنے پارٹی کے ممبران سینٹ، تو پھر آ جاتا ہے کہ عوام کے اوپر ڈال دیا جائے. اگر میں پھر کہہ رہا ہوں اگر اس حکمت عملی پر عمل کر لیں کہ ہر قسم کی آمدنی پہ ٹیکس لگے گا، یعنی جو آدمی پاکستان میں کماتا ہے وہ ٹیکس دے دے، کسی کو چھوٹ نہیں ہوگی، تو آپ کے 75% مسائل حل ہو جائیں گے. اور یہی بات عمران خان صاحب نے 2013 کے منشور میں کہی تھی، یہی بات 2018 میں کہی، مگر عمل درآمد نہیں ہو رہا. اب بھی کر لیں تو ہم IMF کی چنگل سے نکل جائیں گے، ورنہ جن خطرات کی طرف ابھی آپ نے اشارہ کیا ہے یہ چلتا رہے گا، اگلے برسوں بعد چلتا رہے گا. کچھ عرصے بعد ہم دوبارہ آ جائیں گے IMF کے پاس جناب یہ پروگرام ختم ہونے کے بعد، کیونکہ ہماری معیشت پھر خراب ہو گئی. 1988 سے اب تک آپ دیکھ لیجئے 13-14 ہم پروگرام کر چکے ہیں، سب میں یہی تماشا ہوا ہے. ٹھیک ہے شاہد صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اسی بیچ ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی نے. سہیل صاحب سنا آپ نے شاہد حسن صدیقی صاحب نے یہ تجویز پیش کی ہے کہ اگر ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگا دیا جائے تو 75% مسائل پاکستان کے حل ہو جائیں گے جو کہ معیشت کے اوپر بیسڈ کرتے ہیں. تو آپ کہیے گا جب بھی کوئی نیا پروگرام IMF کی جانب سے آتا ہے اور جب وہ پورا ہدف نہیں ہو پاتا تو پھر اس طرح کے اسٹیٹمنٹس ہماری گورنمنٹ کی جانب سے آتے ہیں، جیسا کہ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ نے بڑی کلیئر دھمکی دی ہے کہ یہ ہدف پورا نہ ہوا تو میں تو پھر جو ہے استعفیٰ دے دوں گا. یہ ہدف پورا کرنے کے لیے یہ دھمکی دینا یہ تو مناسب نہیں ہے. یہ وہ شرائط تھی جب IMF کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا، جب اسد عمر صاحب کو بھی وزارت سے ہاتھ دھونا پڑے تھے. یہ شرائط اس وقت بھی سامنے آئی تھی اور ہر پروگرام کے سے قبل IMF کی شرائط کرتا ہے. یہ بنیادی طور کے اوپر اسٹرکچر ریفارمز کی جانب میں یہ قدم ہوتا ہے. بنیادی طور کے اوپر قومی خزانے کے اوپر جو سبسڈی کا دباؤ ہوتا ہے اسے کم کرنا ہوتا ہے. لیکن مشیر خزانہ حفیظ شیخ صاحب بجائے اس کے کہ وہ مستعفی ہوں بلکہ انہیں یہاں پر آ کے ایسی اصلاحات لانی چاہیے کہ مختلف اداروں کے اندر جہاں پہ حکومتی اخراجات کم ہوتے، مختلف شعبے بہتر طریقے سے پرفارم کرتے. اگر بجلی کے نرخوں میں ہم اضافہ کرتے ہیں وہاں پہ ان ایفیشنسیز ہیں، وہاں بجلی چوری ہے، وہاں پہ سسٹم کی بہتر یوٹیلائزیشن نہیں ہے. اگر وہ ان چیزوں کے اندر امپروومنٹ لاتے تو شاید بجلی اس قدر مہنگی کرنے کی ضرورت پیش نہ آتی جو آج حکومت کو جس بڑے چیلنج کا سامنا ہے. IMF کا تو مطالبہ ہے انہوں نے کہ آپ اپنا جو قومی خزانے پر بوجھ ہے، جو آپ کے سرکولر ڈیٹ ہے، آپ اس کو کم کریں. تو اس کو کم کرنے کے لیے یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ ایک چیز کو مہنگے سے مہنگا کرتے جائیں اور عوام کی جیب سے وصولی کرتے رہیں. تو اب یہ سسٹم اس نہج پر پہنچ چکا ہے کہ عوام مزید اتنا بھاری بوجھ نہیں اٹھا سکتے. حفیظ شیخ صاحب جو انٹرنیشنل بہت سا ایکسپیرینس رکھتے ہیں، ان کا ایکسپوجر ہے،
उन्हें चाहिए था जितना अर्सा उनको यहाँ पर हुआ है वो इस्लाहात लेके आते, लेकिन हम देखते हैं कि उनके अरसे के दौरान ही वो मुस्तकिल चेयरमैन FBI अपॉइंट नहीं हो पाता। FBI ने जहाँ जिसने रेवेन्यू कलेक्शन करनी है वहाँ पर इडहॉकिज्म है, वहाँ पर मुस्तकिल तरीके से पॉलिसी की इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, तो उसका फिर ये हल नहीं है कि आप आवाम पर बोझ डाल दें, चीज़ें महंगी कर दें। तो अब ये भी कोई रास्ता नहीं है कि जब आप बरह रास्त आवाम की जेबों से रिकवरी के लिए, जिस तरह आपने पेट्रोलियम मसनूआत रिकॉर्ड महंगी की, मुल्क की तारीख में उसकी कोई एग्जाम्पल नहीं मिलती कि आपने पेट्रोलियम लेवी को 30 रुपए फी लीटर की सतह पर ले गए, इसलिए कि IMF का यकीनन रिकवरी के दिन बहुत करीब आ रहे हैं और ऐसे में IMF ने 4 शराइत रख दी हैं। आप हमारे साथ थे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी, जबकि माहिर मईशत डॉक्टर फ़रक सलीम और शाहिद हसन सिद्दीकी ने हमें ज्वाइन किया। इस सारी सूरत हाल पर हमारे नुमाइंदे हमें अपडेट कर रहे थे। अजहर जतोई, आप सबका शुक्रिया।